असां UN नेशंस जी मौजूदगी उन जी रेज़ोल्यूशन्स जी मौजूदगी जो जेको हिकु लेवल हुजणु खपे उहो त हर ममलिकत लाइ सेम हुजणु खपे। तव्हां इन बारीक इन शइ खे कीअं था ॾिसो? तव्हां बिकॉज़ हिकु राइटर बि आहियो, जर्नलिज़म सां बि तालुक़ु आहे, तव्हां पंहिंजी नज़र सां इन्हनि शयुनि खे कीअं था ॾिसो? त असां अगरि पंहिंजे पाण खे अगरि असां इन बेसिस ते अगरि असां करणु ईंदासीं पोइ त ग्लोबली मुंहिंजे ख़्याल में UN जो हुजण जो जेको फ़ाइदो कोन्हे, बिकॉज़ जेको इक़्तिदार में आहे उहो त आहे ई, पोइ त को फ़ाइदो कोन्हे। इनखे कीअं था ॾिसो? देखिए, पाकिस्तान और इंडिया के अंदर 4 जंगें हो चुकी हैं और कश्मीर इशू पे हुई है, लेकिन उसका हल नहीं निकला। नहीं निकला, बिल्कुल। और अब दुनिया के अंदर जो भी जंगें होती हैं वो आखिर में आपको टेबल पे बैठ के इसको सॉल्व करना होता है। अभी हमें मिसाल जो है वो फ़लस्तीन की हमने देखी है कि वो आके मामला जो है फिर वो टेबल पे बैठ के हुए हैं, तो उसके अंदर आलमी कुव्वतें शामिल होती हैं और वो फिर बैठ के इस मामलों को हल करती हैं। हम समझते हैं कि अगर पाकिस्तान ने ये जंग जीतनी है और इंडिया को शिकस्त देनी है और हमें अपने कश्मीरी भाइयों की आज़ादी लेनी है, तो हमें सफारती सतह पे बहुत स्ट्रॉन्ग अंदाज में काम करने की ज़रूरत है, जो कि मैं समझता हूँ कि उस अंदाज में नहीं हो पा रहा, जो कि हमें करना चाहिए। मुझे लग रहा लास्ट ईयर जब मैं इस प्रोग्राम में आया था, मैंने गुजारिश की थी कि हमें एक टेबल बनानी चाहिए, जो एक डेस्क होनी चाहिए, जो CM हाउस प्राइम मिनिस्टर हाउस में हो, जो डेली की बुनियाद पे इस चीज़ों को करें। और जैसे आपने इंट्रो में कहा कि आज छुट्टी का दिन है और 5 फरवरी से इसलिए बनाया जा रहा है कि हम कश्मीरियों के साथ यकजहती का इजहार करें, लेकिन हमारी आधी से ज़्यादा कौम सो रही है। ऐसे ही तो हम ऐसे ही है। खुद सो रहे हैं, तो हम अपने कश्मीरी भाइयों की किस तरह यकजहती कर सकते हैं? हम 4 बजे आएंगे, 1 घंटे की हम यकजहती करेंगे। पहली बात तो हमें सिलेबस में शामिल करना चाहिए कश्मीर का, पहली से लेके जिस तरह हम तमाम जो मैं समझता हूँ कि 10th तक हमारा कहीं कश्मीर भी सब्जेक्ट ही नहीं है हमारे यहाँ, कि हम कश्मीर की अहमियत को उजागर करें। बिल्कुल, कश्मीर हमारा बिल्कुल। किस तरह, हम कहते होते हैं कश्मीर हमारा अटूट अंग है, कश्मीर हमारी शहरग है, लेकिन हम अपने आने वाली नस्लों को नहीं बता रहे कश्मीर हमारा हिस्सा है, और उनके बच्चों को, हमें अपने बच्चों को ये तरबियत देने की ज़रूरत, जो कि नहीं हो पा रही। जो आपने कहा UN की बात है, UN तो वो है, वो बेसिकली एक अलग सा जो है वो अपने यूरोपियंस के लिए एंटी मुस्लिम एक इदारा है, जो कहीं भी आपने देखा जहाँ भी मुसलमानों का कत्लेआम हो, UN ने कहीं भी खड़ा हुआ नज़र नहीं आता। अब फ़लस्तीन में आपने देखा हज़ारों लोग मर गए, लेकिन UN ने काम नहीं किया। इसी तरह कश्मीर के अंदर हज़ारों लोग मर रहे हैं, UN ने खामोश बैठा। इसी तरह हमारी बदकिस्मती ये है कि जो हमारा इस्लामी मुल्कों का इत्तेहाद है, वो भी जो है इस पर आवाज़ बुलंद नहीं कर रहा। फिर जो हमारे इस्लामी बड़े मुल्क हैं, जिन्हें हम अब कहते हैं कि इनकी ताकत है, उनके पास ऑयल है, उनकी दुनिया भर में से है, वो भी कश्मीर पे उस तरह आवाज़ नहीं उठा रहे। तो मैं नहीं समझता उठा हूँ कि रहे, हमें बिल्कुल एक ऐसे ही है। डेस्क बनानी चाहिए जिसके अंदर हम कश्मीर इशू को रोज़ की बुनियाद पर उजागर करें, और सफारती सतह पे हम जब तक इसको और क्या कहते हैं इसको मजबूत नहीं करेंगे, और कश्मीर के हवाले से हम हर प्लेटफॉर्म पे जाके बात नहीं उठाएंगे, मैं समझता हूँ कि कश्मीर के अंदर जिस तरह इंडिया मजालिम कर रहा है और करता रहेगा, कि उस पर दबाव नहीं आ रहा, उस पर दबाव आने की ज़रूरत है। जिस तरह थेबो साहब ने कहा, सब साथियों ने ये बात कही कि जिस तरह उसने मनमानी तौर पे जो है वो कश्मीर के अंदर ज़मीन ख़रीदने को हक़ जो सब कश्मीरियों का था वो छीन लिया है, और उस पर हमारी तरफ से दुनिया भर में कोई ऐसा वो नहीं हुआ जो उठना चाहिए थे। आपने एक शख्स को जो है, एक कौम को पूरी जो है आपने नस्ल कशी कर रहे हैं, आप उनके साथ ज़्यादती कर रहे हैं, ख़वातीन की बेहुरमती कर रहे हैं, उसके बावजूद आप उनसे जीने का हक़ भी ख़रीद रहे हैं, उनकी ज़मीनें भी छीन रहे हैं। तो मैं समझता हूँ इतना स्ट्रॉन्ग जो है वो मैसेज है होना चाहिए हमारी तरफ से एज ए पाकिस्तानी, और ताकि ये दुनिया भर में आवाज़ जाए, और हमें अपने, मैं समझता हूँ कि हमें 5 फरवरी सब एक दिन नहीं मनाना चाहिए, हमें सही। इसको डेली बुनियादों पे इस पर काम करने की ज़रूरत है। और हम अपने बच्चों को देखिए, आजकल का दौर जो है वो सोशल मीडिया का है। ऐसे ही। एक सियासी जमात सोशल की मीडिया की बुनियाद पे छाई हुई है, लेकिन आज हम कश्मीर हमारा एक जो है, जिसे हम कहते हैं हमारी शहर है, हम उस पर हमारा ट्वीट कहाँ होते हैं, हम खामोश है। तो हमें अपने बच्चों को इस तरफ राग़िब करने की ज़रूरत है, इस तरफ उनको एजुकेट करने की ज़रूरत है कि ये हमारा बहुत अहम इशू है। जैसे सर ने बात कही कि वहाँ से हमारा पानी का इशू बहुत ज़्यादा अहम है, जी, और डैम जी। वो वहाँ बना रहे हैं। इसी तरह हमारा जो वहाँ से बिजनेस कॉरिडोर है वो ख़त्म हो गया है। तो आने वाले वक्तों में अगर हमने इस मसले को हल नहीं किया, तो यकीनन मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लिए आने वाले वक्त में मज़ीद मुश्किलात पैदा होंगी। जुल्म की जो रात है वो बड़ी थोड़ी होती है, और जो सवेरा है वो बहुत तवील अरसे का होता है। तो इस रात में वो जो सवेरे की जो किरण है, कहीं नज़र आ रही है आपको इस वक्त? यकीनन तौर पे देखिए, जिस तरह कश्मीर में शहादतें हो रही हैं, जिस तरह वो अपना खून बहा रहे हैं, तो कोई भी शख्स अगर अपना खून बहाता है अपनी ज़मीन के लिए, अपनी कौम के लिए, तो वो ज़ाया नहीं होता। यकीनन तौर पे एक इतनी बड़ी ताकत इस खित्ते की, हिंदुस्तान,
وہ جس طرح مظالم ڈھا رہے ہیں، جس طرح وہ کشمیریوں پہ ظلم ڈھا رہے ہیں، جس طرح انہوں نے وہاں کرفیو لگایا ہوا ہے، ان کی آواز باہر نہیں نکل، اس کے باوجود ان کا اس طرح ڈٹ کے مقابلہ کرنا ہندوستان فوج کا، اتنی بڑی طاقت کا، اور اپنے موقف سے پیچھے نہ ہٹنا، یہ میں سمجھتا ہوں ان کی کشمیریوں کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور لیکن جب کوئی قوم اپنے لیے، اپنی زمین کے لیے، اپنے حقوق کے لیے، اپنی عزت کے لیے لڑتی ہے تو وقت تو لگتا ہے، لیکن کامیابی یقینی طور پہ ملتی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ دنیا میں بہت سی بڑی بڑی قوتیں جو ہیں، رشیا کی مثال ہے ہمارے پاس، تقسیم ہوا، تو اسی طرح دنیا میں جو جس طرح ہندوستان کے اندر جو ہے وہ، ہم اس کو سیکولر حکومت کہا کرتے تھے ملک، لیکن اب وہ نہیں رہا سیکولر۔ وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ جس طرح زیادتیاں ہو رہی، جس طرح وہاں خواتین جو مسلمان برقع پہنتی تھیں ان پہ ہوٹنگ ہوتی ہے، ان پہ ظلم ہوتے ہیں، جس طرح مساجد کو شہید کیا جا رہا ہے، تو ایک ٹوٹل ہندوازم وہاں پہ حکومت ہے۔ جب آپ اتنی بڑی قوم کو وہاں، ہندوستان ایک قوم کا تو ملک نہیں ہے، وہاں صرف ہندو تو نہیں بستے، وہاں مختلف قومیں بستی ہیں، اگر آپ ان کو طاقت کی بنیاد پہ اور اپنے ہندوازم کی بنیاد پہ دبانا چاہیں گے، طاقت کی بنیاد پہ، تو طاقت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کبھی پسند نہیں کرتا، ظلم اللہ تعالیٰ کبھی پسند نہیں کرتا، تو یقیناً جو قربانیاں ہیں کشمیریوں کی وہ رنگ لے کے آئیں گی، اور یقیناً ہم آج جو 5 فروری کا دن کشمیریوں کے ساتھ منا رہے ہیں، اس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جس طرح تیبو صاحب نے کہا کہ یو این او کے اندر، جو امریکہ کے اندر جو ڈیکس ہے، یقیناً طور پر کام کری، جہاں جو مظالم کشمیر کے اندر ڈھائے جا رہے ہیں، یقیناً طور پہ جو ہمارا جو فارن آفس ہے، جو ہمارا میڈیا ہے، جو ہمارے جو لوگ ادارے ہیں، وہ اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں چیزوں کو، اسی یہی وجہ ہے نا کہ چیزیں دنیا بھر میں پھیل رہی ہیں، اور یقیناً طور پہ اس کو مزید ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ جو کشمیروں پہ مظالم ہو رہے ہیں وہ اس سے جلد جو ہے وہ جان چھوٹ سکے۔ دیکھیں، میں ایک اور بات سے کرنا چاہوں گا کہ جس طرح بلوچستان کے اندر، خیبر پختونخوا کے اندر افغانستان سے مداخلت ہو رہی ہے، ٹیررزم ہو رہا ہے، اس کے پیچھے جو ہے وہ ہندوستان کی فنڈنگ ہے، اور وہاں تمام چیزیں کر رہے ہیں، لیکن پاکستان چاہتا تو وہ کشمیر میں کر سکتا ہے، ایسا نہیں ہے، لیکن پاکستان نے کبھی اس طرح کے نیگیٹو کام نہیں کیے، کبھی پاکستان نے اپنے جنگجو وہاں نہیں بھیجے، اپنی فوج نہیں بھیجی، وہ ہم لوگ سب آج تک جو ہے 70 سال 80 سال میں ان کو مورل سپورٹ کر رہے ہیں، سفارتی سطح پہ سپورٹ کر رہے ہیں، ان پہ جو مظالم ہیں اس کو ہم میڈیا پہ لے کے آ رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو مزید اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، مزید اس کو ہائی لائٹ کرنے کی، تاکہ جو کشمیری آج ہمارے بھائی ہیں اور جو جس طرح مظالم کا شکار ہیں، وہ جلد سے جلد اس عذاب سے جان چھوٹ سکے ان کی انشاءاللہ۔ جو کشمیر کے اندر حریت پسند تھے یا سرفروش تھے، جو جنگ لڑا کرتے تھے، جو اپنی آزادی کی، وہ تحریکیں کمزور ہو گئی ہیں، آپ نے کہا 10-15 سال کے اندر بہت زیادہ کمزور ہوئی ہیں، تو اس کی وجہ سے اب جب طاقتور ایک آدمی کسی کو مظلوم کو تھپڑ مارتا ہے، وہ مظلوم سہتا رہے گا تو ظلم بڑھتا چلا جاتا ہے۔ ہونا یہ چاہیے، جس طرح ہم نے ماضی میں دیکھا کہ وہاں پہ بڑی مضبوط تحریکیں چلیں، جنہوں نے انڈیا کی فوجیوں کو جواب دیا، جو مظالم ہوتے تھے اس کے وہ ریئیکٹ کرتے تھے، وہ ریئیکشن نہیں آ رہا۔ دیکھیں، ریئیکشن جب آئے گا دونوں طرف سے، تو پھر انڈیا مجبور ہوگا کہ وہ کمپرومائز کرے، پاکستان سے بات کرے، کشمیر سے بات کرے، اقوام متحدہ میں جائے، یو این او کے پاس، اسلامی ملک سے جا کے بات کریں۔ بدقسمتی کہ ہم ہمارے اسلامی ممالک جنہیں ہم اپنا چیمپئنز کہتے ہیں، وہ انڈیا کے مودی کو، جو مسلمانوں کا قاتل ہے، جس نے مساجد شہید کی، اس کو ہم ویلکم کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، دنیا بھر میں ہم اس کو ویلکم کر رہے ہیں، تو ہمارا مسلمانوں کے اندر یہ جو تفریق ہے نا، کہ ہم کشمیریوں کو بھول گئے ہیں، ہم پاکستانی تو ہم اس کو اون کرتے ہیں، لیکن اور دنیا میں جو مسلمان ممالک ہیں وہ اس طرح اون نہیں کر رہے، تو ہمیں کم سے کم اپنے اسلامی بلاک میں جا کے اپنے موقف کو مضبوط کرنا چاہیے، کہ کم سے کم انڈیا کو اس طرح ویلکم نہ کریں، مودی کو اس طرح اسلامی ملک ویلکم نہ کریں جس طرح وہ آج کل کر رہے ہیں، تو یقیناً اس کا اثر جو ہے کشمیریوں پہ پڑتا ہے، کہ ایک اسلامی ملک کے اندر کس طرح مودی کو جو ہے نا ویلکم کیا جا رہا ہے۔